बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल वॉच टाइम्स में हूं आपका मेज़बान ताहिर नसीर। नाज़रीन जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, सलामत रहें। हमारी दुआ है कि आप नौसरबाज़ों, ठगबाज़ों, बहरूपियों, लुटेरों और फ्रॉडियों से भी बच के रहें। नाज़रीन टाइमलेस डिजिटल एडवर्टाइजिंग कंपनी के ऊपर बात करेंगे जो एसएमडीओ के नाम पर आवाम को बेवकूफ़ बना रहे हैं। देखें, अगर पाकिस्तानी मार्केट की बात कीजिए तो बहुत बड़ी मार्केट है। अगर कोई सही तरीके से काम करना चाहे तो आप यहाँ से पैसे बना भी सकते हैं, पैसे कमा भी सकते हैं, और जो आपका इन्वेस्टर है आप उसको बर वक्त प्रॉफिट भी दे सकते हैं। लेकिन पाकिस्तान में एक चीज़ जो मैंने देखी है कि यहाँ पे कंपनीज आती हैं, बनती हैं, 6 माह, साल, 2 साल, 5 साल रहती हैं, स्कैम करती हैं, भाग जाती हैं। पाकिस्तान में अब तक पोंजी स्कीम में जो सबसे बड़ी कंपनी थी B4U ग्रुप ऑफ कंपनीज था, जिसके मालिक सैफुर रहमान खान नियाज़ी थे। तकरीबन 6 साल वो कंपनी चली और उसके बाद एंड उसका क्या हुआ वो आपके सामने है। अभी भी उसके इन्वेस्टर्स जिन्होंने नैब से रुजू किया था उनको तो पैसे मिल रहे हैं, तो जिन्होंने नैब से रुजू नहीं किया था उनको पैसे नहीं मिल रहे। इस तरीके से अगर आप देखें, जिस SMDO का रिसेंटली फ्यूचर वीएन एडवर्टाइजिंग प्राइवेट लिमिटेड ने स्कैम किया, 5,000 से ज़ायद लोगों को लूटा, वो भी आपके सामने है। मैं ये नहीं कहता कि पाकिस्तान में बिज़नेस नहीं है, पाकिस्तान में बहुत वसी बिज़नेस है। लेकिन अगर आप हकीकी मायनों में करना चाहें, जिस तरह फ्रॉड जो हैं वो डिजिटलाइज हो गए हैं, इसी तरह अब लोगों के साथ मुख्तलिफ़ तरीक़ों से, मुख्तलिफ़ बहानों से, अब ऑनलाइन स्टोर आप देख लें कि वहाँ तक वो भी फ्रॉड करें, क्योंकि हम पाकिस्तानियों कम्युनिटी की एक नेचर है कि हमेशा से इनका माइंड नेगेटिव साइड पे चलता है, पॉजिटिव साइड पे कभी इनका माइंड नहीं चलता। जैसा टाइमलेस डिजिटल एडवर्टाइजिंग कंपनी के मालिक हैं वहीदुल्ला और उनके फ्रंटमैन है वसीउल्लाह, जिस तरह ये लोगों को SMDO के नाम पर बेवकूफ़ बना रहे हैं। अच्छा, अब इन लोगों ने काम क्या पकड़ लिया है कि इन्होंने जो इनके एडवर्टाइज़र थे, यानी कि जो इन्होंने कंपनियां बनाई थी, या जो इनके आप कह लें कि जिनके थ्रू ये अपनी कंपेन्स चलवाते थे, उनके नामों के ऊपर कंपनीज रजिस्टर्ड करवाई जा रही है और उनको कहा जा रहा है जी आपने इन्वेस्टमेंट लेनी है, हमारा नाम कहीं पर ना आए। ये अब इस तरीके से बारीक वारदात डाल रहे हैं ताकि इदारों की नज़रों से ओझल रहे हैं। फिर इन्होंने I8 मरकज़, इस्लामाबाद का एक पोस्ट मरकज़ है, वहाँ पे भी एक कॉस्मेटिक्स की जो स्टोर बनाया है, वो मेडिकल स्टोर भी है, फार्मास्यूटिकल स्टोर भी है, कॉस्मेटिक्स का बिज़नेस भी वहाँ पे हो रहा है। लेकिन पैसा कहाँ से आया? आवाम का पैसा। फिर अच्छा, जब इन्होंने 2022 में वहीदुल्ला और वसीउल्लाह ने जब कंपनी बनाई थी, उस वक्त की ये तस्वीरें आप देखें, और अब जब इनके पास आवाम का पैसा आया तो अब आप इन्होंने देखें अपना हुलिया भी चेंज कर लिया है। अच्छा, फिर उसके बाद जब इन्होंने सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान यानी कि SECP में 2022 में जब कंपनी रजिस्टर्ड करवाई, तो उसके बाद इनकी हालत क्या थी, अब इनकी हालत क्या है? बहुत बड़ी तादाद में मुझे ओवरसीज़ पाकिस्तानी भी कॉल्स कर रहे हैं और वो पूछ रहे हैं जी आप बताएं कि आप इस तरह लबकुशाई कर रहे हैं तो हमारे इदारे क्यों नहीं हरकत में आते। देखें, पाकिस्तानी इदारे जो हैं उनके अंदर जो बैठे ऑफिसर हैं, जैसा मैंने शुरू में आपको बताया कि यहाँ पे हमेशा से नेगेटिव माइंड अप्लाई किया जाता है, पॉजिटिव थिंकिंग कोई नहीं करता। अब इदारों में जो लोग बैठे हुए हैं वो भी देखते हैं कि भाई ठीक है लूट मार कर रहे हैं, उनको उनका हिस्सा मिलता है तो वो खामोश रहते हैं। लेकिन यहाँ पे SECP को क्या इल्म नहीं, FBR को क्या इल्म नहीं कि कौन टैक्स चोरी कर रहा है। दीगर जो हमारे इदारे हैं, नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन, जिसका काम ही सिर्फ सोशल मीडिया के ऊपर देखना है क्या कुछ हो रहा है, उनको इल्म नहीं, सबको इल्म है। अब SECP हरकत में आया है, सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से नोटिस जारी किया गया है, जवाब मांगा गया है कि आप जो इन्वेस्टमेंट वसूल कर रहे हैं किस कानून के तहत इन्वेस्टमेंट वसूल कर रहे हैं, क्या आपके पास मुजारबा का लाइसेंस है। फिर इसके साथ साथ आपको नाज़रीन ये बताएं, देखें हम तो ओपन चैलेंज करते हैं लोगों को कि आप हमारे सवालात के जवाबात दें। आपकी अगर हकीकी मायनों में कंपनी हुई, हकीकी मायनों में आप मनी जनरेट कर रहे हुए, तो हम आपको ओबलाइज करेंगे। अब यहाँ पे वहीदुल्ला हो गया, वसीउल्लाह हो गया, इनकी जानिब से मुख्तलिफ कॉल्स मुझे करवाई जा रही हैं। कभी किसकी कॉल आ रही है, कभी किसकी कॉल आ रही है। जिस तरह से हमेशा से होता हुआ आया है कि पहले धमकाया जाता है, जब बाज ना आए तो फिर मुख्तलिफ दरख्वास्तबाजी का सिलसिला शुरू किया जाता है, उससे भी बाज ना आए तो हमारे साथ जो रिसेंटली हुआ वाक़या वो आपके सामने है। लेकिन हम फिर भी, हमारा काम सिर्फ अवेयरनेस कैंपेन चलाना है, हमारा काम लोगों को बताना है कि पाकिस्तान में बिज़नेस है, पाकिस्तानी मार्केट बहुत बड़ी है। अगर कोई सही तरीके से हकीकी मायनों से बिज़नेस करे, मनी जनरेट करे, तो वो लोगों को प्रॉफिट भी दे सकता है और अपनी जेब भी भर सकता है, ख़ुद भी वो तरक्की कर सकता है। लेकिन यहाँ पे होता हुआ ये आया है कि यहाँ से हमेशा, जिस तरह ये टाइमलेस डिजिटल एडवर्टाइजिंग वाले हैं, देखिए मेरे सिर्फ मासूमाना से सवालात हैं।
SCCP کیا کہتا ہے؟ آپ ٹائم لیس ڈیجیٹل ایڈورٹائزنگ کے جو CEO ہیں وحید اللہ، جو ان کے فرنٹ مین ہے وسیع اللہ، آپ کس قانون کے تحت انویسٹمنٹ اٹھا رہے ہیں؟ اگر آپ کے پاس کوئی قانون موجود ہے تو آپ ہمیں بتا دیں کہ یہ قانون ہے، ہم اس قانون کے تحت عوام سے انویسٹمنٹ اٹھا رہے ہیں۔ پھر ہمارا سوال یہ ہے، آپ کی SMD کہاں پہ لگی ہوئی ہیں؟ پشاور کے کس علاقے میں کتنی SMD آپ کی لگی ہیں؟ 2022 میں آپ نے کمپنی رجسٹرڈ کروائی تھی اور اب 2026 سے آ رہا ہے، ان 4 سالوں میں آپ نے کتنی SMD لگائی ہیں؟ ٹائم لیس ڈیجیٹل ایڈورٹائزنگ کے جو مالک ہیں وحید اللہ، جو ان کے فرنٹ مین ہے وسیع اللہ، ان سے میرا سوال یہ بھی ہے، آپ یہ بتا دیں کہ جو SMD آپ لگاتے ہیں وہ SMD کسٹمر کے نام پہ ہوتی ہے یا آپ کی کمپنی کے نام پر ہوتی ہے؟ اگر خدا نخواستہ کوئی آندھی طوفان آ جاتا ہے، SMD خراب ہو جاتی ہے، تو اس کی ذمہ داری کس پر ہوتی ہے؟ کیا کسٹمر پر ذمہ داری ہوتی ہے یا کمپنی کے اوپر ذمہ داری ہوتی ہے؟ ٹائم لیس ڈیجیٹل ایڈورٹائزنگ کمپنی 4 سالوں سے چل رہی ہے، تو ان 4 سالوں میں ٹائم لیس ڈیجیٹل ایڈورٹائزنگ کا جو مالک ہے وحید اللہ، جو ان کا فرنٹ مین ہے سمیع اللہ، کیا آپ یہ بتا سکتے ہیں کہ آپ کی کمپنی کا آڈٹ ہوا ہے؟ کتنا کچھ آڈٹ ہوا ہے؟ پھر آپ وحید اللہ اور وسیع اللہ، آپ یہ بتا دیں کہ آپ کے ایڈورٹائزر کون کون سے ہیں؟ کتنی SMD اس وقت آپ کی مارکیٹ میں لگی ہوئی ہیں؟ آپ کا منی جنریشن کا سورس کیا ہے؟ کہاں سے آپ منی جنریٹ کرتے ہیں؟ یہ وہ سوالات ہیں جن کے جوابات مجھے درکار ہیں۔ اگر واقعی ان کی SMDs پشاور میں لگی ہوئی یا DHA جس ہم لاہور میں یہ کہتے ہیں وہاں پہ لگی ہوئی، تو ہم ان کو oblige بھی کریں گے۔ پھر ہمیں پتہ چل جائے گا کہ ان کے ایڈورٹائزر کون کون سے لوگ ہیں، کہاں کہاں سے ان کو منی جنریٹ یہ کر رہے ہیں۔ لیکن یہ سوالوں کے جواب دینے کے بجائے یہ چھپتے پھر رہے ہیں۔ SCCP کی جانب سے جو نوٹس جاری کیا گیا ہے ناظرین، اس کے حوالے سے اپڈیٹ یہ ہے کہ بہت جلد آپ دیکھیے گا سیکورٹی ایکسچینج کمیشن آف پاکستان کی جانب سے کہہ دیا جائے گا کہ یہ ٹائم لیس ڈیجیٹل ایڈورٹائزنگ کمپنی غیر قانونی طریقے سے عوام سے سرمایہ کاری لے رہی ہے۔ دوسری جانب FBR سے بھی ہم نے رجوع کر لی ہے، FBR کو بھی ہم نے، جو انہوں نے وہاں پہ کمپنی رجسٹرڈ کروائی ہے، جو ان کا NTN نمبر ہے، ان سے ہم نے پوچھا ہے کہ یہ کتنا کچھ ٹیکس دے رہے ہیں۔ پھر یہاں پہ آپ کو جس طرح میں نے بتایا کہ ان کے جو ایڈورٹائزر ہیں، جو مختلف کمپینز ان کے سوشل میڈیا کے چلاتے ہیں، ان لوگوں کے نام سے بھی انہوں نے کمپنی رجسٹرڈ کروا لی ہیں۔ اور اب جو ہمارے پاس اطلاعات ہے، دیکھیں یہ غیر مصدقہ اطلاعات ہے، میں نے کوشش بہت کی کہ وحید اللہ سے موقف جان سکوں، وسیع اللہ سے موقف جان سکوں۔ یہ غیر مصدقہ اطلاعات ہیں کہ یہ کیش پہ جو ہے جتنی بھی یہ انویسٹمنٹ اٹھا رہے ہیں وہ کیش لیتے ہیں، بینک میں نہیں لے رہے۔ اب اس میں کتنی صداقت ہے یہ وسیع اللہ بتا سکتے ہیں یا وحید اللہ بتا سکتے ہیں۔ لیکن SCCP کی جانب سے جو ہماری بات ہوئی ہے، انہوں نے کہہ دیا جی کہ یہ غیر قانونی طریقے سے عوام سے سرمایہ کاری لے رہے ہیں۔ ابھی بھی وقت ہے وحید اللہ کے پاس، وسیع اللہ کے پاس، وہ ہمیں بتا دیں کہ کہاں سے منی جنریٹ کر رہے ہیں۔ کیا آپ منی روٹیشن نہیں کر رہے؟ کیا آپ کا وہی پلان نہیں ہے جو فیوچر وی این ایڈورٹائزنگ پرائیویٹ لمیٹڈ کا پلان تھا؟ کیا آپ فیوچر وی این ایڈورٹائزنگ پرائیویٹ لمیٹڈ کے پلان پر نہیں چل رہے؟ نئی انویسٹمنٹ آتی رہے گی، پرانے انویسٹر کو آپ پروفٹ دیتے رہیں گے، اور جب نئی انویسٹمنٹ آنا بند ہو جائے گی تو پھر وحید اللہ صاحب اور وسیع اللہ صاحب یہ بھی روپوش ہو جائیں گے۔ جہاں تک I8 مرکز میں جو ان کا جو انہوں نے وہاں پہ سٹور اوپن کیا ہوا ہے، اس کے اوپر بھی انشاءاللہ کل روشنی ڈالوں گا، کیونکہ میری کسی کے ساتھ کوئی ذاتی دشمنی تو ہے نہیں۔ میں تو صرف لوگوں کو اویئرنیس کمپین کے طور پر پروگرام کرتا ہوں تاکہ لوگوں کو بچا سکوں۔ بہت سے لوگ مجھے کالز کرتے ہیں اور وہ بتاتے ہیں جی کہ آپ نے فلاں کمپنی کے اوپر پروگرام کیا تھا، ہم انویسٹمنٹ کرنے لگے تھے لیکن ہم بچ گئے۔ تو دیکھیں کوئی ایک اگر شخص، ایک اگر غریب، ایک اگر سادہ لو پاکستانی بچ جاتا ہے تو ایک بہت بڑا صدقہ جاریہ ہے۔ کمپنیز آتی ہیں، بھاگتی ہیں، منی روٹیشن کرتی ہیں، پھر جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ 2022 میں کیا سچویشن تھی، 2026 میں کیا سچویشن ہے، یہ ثبوت آپ کے سامنے ہے۔ تو SCCP کی جانب سے اب دیکھتے ہیں کہ کون سا کب پیغام جاری ہوگا عوام کو متنبع کرنے کے لیے۔ تو لہٰذا ٹائم لیس ڈیجیٹل ایڈورٹائزنگ کمپنی کے جو وحید اللہ ہیں اور جو وسیع اللہ ہیں، یہ بھی صرف منی روٹیشن کر رہے ہیں، کوئی منی جنریشن نہیں کر رہے۔ اگلے پروگرام تک لیے اپنے میزبان طاہر نصیر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔